प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे शख्स के बारे में बताने वाले हैं जिसने अपने माँ बाप की नाफरमानी की और दुनिया में ही उसके ऊपर चींटियों का ऐसा अजाब आया कि जिसको देखकर लोगों की रूह कांप गई। और जब उस शख्स का इंतकाल हुआ तो उसके जनाजे का चींटियों ने ऐसा हाल किया जिसे देखकर आप हैरान रह जाएंगे। आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। चलिए देखते हैं ये वीडियो। दोस्तों, जो खतरनाक वाकया आज हम आपके सामने रखने लगे हैं वो सऊदी अरब के मशहूर मुबल्लिग मोहम्मद अली नकवी ने बयान किया है। ये वाकया जद्दा के एक इस्लामिक स्कॉलर शेख अब्बास ने शेयर किया था। एक आदमी ने शेख अब्बास को कॉल की कि क्या आप हमारे घर पर आकर एक मैयत को गुस्ल दे सकते हैं। शेख साहब ने जवाब दिया कि ठीक है। शेख साहब उस जगह पर पहुंच गए। शेख साहब कहते हैं कि जब मैं गया तो वो कोई घर नहीं था बल्कि एक किला था, बहुत बड़ा किला। मेन दरवाजे के बाद भी मुझे वहां पहुंचने में 5 मिनट लग जाते हैं। अब जरा तसव्वुर कीजिए कि वो किला कितना बड़ा होगा। शेख अब्बास अंदर गए तो अंदर बागात और दरख्त वगैरह सब कुछ था। शेख साहब कहते हैं कि जब मैं घर के दरवाजे पर पहुंचा तो एक आदमी खड़ा हुआ था। उसने मुझसे बदतमीजी के अंदाज में कहा कि इस रास्ते से जाएं। शेख अब्बास तकरीबन 60 साल के बुजुर्ग थे। शेख ने उनकी जानिब देखा और कहा, मैं जा रहा हूं। उसने कहा, क्या आप खुद से चले जाएंगे या मैं किसी नौकर को बुलाऊं जो आपको आकर ले जाए। शेख अब्बास को अच्छा नहीं लगा कि ये वही शख्स है जिसने मुझे फोन करके बुलाया है। चुनाचे उन्होंने जवाब दिया कि मैं खुद ही चला जाऊंगा, मुझे किसी की जरूरत नहीं है। उसने दोबारा कहा, अगर आपको रास्ता मालूम नहीं है तो मैं किसी नौकर को साथ में भेज देता हूं। शेख ने देखकर जवाब दिया कि देखो भाई, मैं कोई तुम्हारा नौकर नहीं, मैं यहाँ मुकद्दस फरीजा सरंजाम देने आया हूं। उस शख्स ने जवाब दिया कि ठीक है, आप आइए। शेख अब्बास कहते हैं कि वो घर इतना बड़ा और साफ था कि आप अपना चेहरा टाइल्स के अंदर साफ तौर पर देख सकते हैं। इसके बाद वो कमरे के अंदर गए। शेख कहते हैं कि वो बेडरूम साइज में काफी बड़ा था, लेकिन वहां पर 2 से 3 नौकरों के अलावा कोई भी मौजूद नहीं था। शेख अब्बास गए ताकि मैयत को देख सके। उसका जिस्म एक चादर से ढका हुआ था। जब शेख ने कपड़ा हटाया कि चेहरा देख सकें तो उन्होंने देखा कि उसकी नाक और कान से चींटियां निकल रही थी और बहुत सी उसके गर्दन पर चिपकी हुई थी। फिर मजीद कपड़ा हटाया तो देखा कि पूरे जिस्म पर छोटी छोटी चींटियां मौजूद थीं। शेख हैरान रह गए। नीचे फर्श पर देखा तो सब कुछ साफ था। तो फिर ये चींटियां कहां से आ रही थी और ये पूरे जिस्म पर घूम रही थी। शेख अब्बास कहते हैं कि मैंने जिस्म पर कपड़ा वापस डाल दिया कि मैं ये कैसे करूंगा। वो कहते हैं कि मैंने एक और शेख को कॉल की। उसने कहा कि मुझे ये फला मसला है, मैं तो नहीं आ सकता। अब उन्होंने एक और दूसरे शेख को कॉल की। उसने कहा, आप मुझे गुस्ल के तरीके के बारे में पूछिए तो मैं बता सकता हूँ। अगर आप ऐसे सवाल करेंगे कि जली शुदा लाश को कैसे गुस्ल दिया जाता है तो मैं आपको जवाब दे देता हूँ। अगर आप मुझे टुकड़े हुए जिस्म को गुस्ल देने के बारे में पूछेंगे तब भी मैं आपको बता सकता हूँ। लेकिन मैयत की जो हालत आप मुझे बता रहे हैं ऐसे तो किसी किताब में दर्ज नहीं है, मैं कुछ नहीं कह सकता। फिर उसने भी साफ मना कर दिया कि आपको किसी किस्म का मशवरा नहीं दे सकता। शेख अब्बास ने बाहर खड़े नौकरों से दरियाफ्त किया, पूछा कि इस मरहूम की औलाद में से यहाँ कौन है। नौकरों ने जवाब दिया कि कोई भी नहीं है। उसने पूछा कि वो शख्स जो मुझे नीचे मिला था वो कौन था। उन्होंने जवाब दिया कि वो कोई नहीं है, मरने वाला आज भी इतने बड़े घर में नौकरों के साथ अकेला ही रहता था। शेख अब्बास कहते हैं कि इसके बाद मैं उस कमरे से बाहर आया। मुझे अल्लाह की जानिब से ख्याल आ रहे थे, वरना मैं नहीं जानता था कि क्या करूं। वॉशरूम में मौजूद टब को मैंने पानी से भर दिया। फिर मैयत को नौकरों की मदद से उठाया और उसे टब के अंदर रख दिया। फिर बाद में उसके जिस्म पर मौजूद चींटियां बाहर ऊपर की तरफ दौड़ने लगी। शेख अब्बास ने ये अमल कई दफा दोहराया ताकि जिस्म से तमाम तर चींटियां साफ हो जाएं। फिर उन्होंने मैयत के जिस्म का मसाज किया तो सारी चींटियां चली गईं। लेकिन अभी तक वो हैरान थे कि इस कदर साफ सुथरे जिस्म के ऊपर इतनी सारी चींटियां क्यों मौजूद हैं,
کیونکہ وہاں پر نہ کوئی ایسا سوراخ موجود تھا کہ کہیں کوئی باہر سے آ جاتی۔ بہرحال انہوں نے پانی سے میت کو نہلا کر دوبارہ بستر پر رکھا اور عطر وغیرہ لگایا جو عام طور پر لگایا جاتا ہے۔ شیخ نے اپنا کام مکمل کیا اور نیچے آ گئے۔ جب جانے لگے تو دیکھا کہ اس کا بیٹا چل رہا ہے۔ وہ گئے اور کہا کہ میں نے آپ کے والد کو غسل دے دیا ہے، اور اگر کچھ اور کام باقی ہے تو آپ مجھے کہہ دیں، میں وہ بھی خدمت انجام دے دیتا ہوں۔ بڑی سختی اور بدتمیزی کے ساتھ وہ نوجوان شخص مخاطب ہوا کہ وہ سامنے کمرہ جابر کے لیے ہے، وہاں چلے جائیے اور کھانا کھا لیجئے۔ شیخ عباس حیران رہ گئے کہ یہ سب کیا طریقہ ہے اور آخر چل کیا رہا ہے، اس طرح بات چیت کیوں کی جا رہی ہے۔ جب اس نے دوبارہ کہا کہ سامنے جابر کے کمرے میں جاؤ، کھانا کھا لو، تو شیخ نے جواب دیا کہ میں یہاں سب کچھ اللہ تعالیٰ کی رضا کی خاطر کر رہا ہوں، آپ سے کھانا یا پیسے کی مانگ نہیں کر رہا ہوں۔ شیخ عباس گھر سے باہر نکل کر روڈ پر کھڑے ہو گئے، کیونکہ جو ڈرائیور انہیں وہاں پر لے کر آیا تھا وہ اسی شخص کا ملازم تھا، اور شیخ نہیں چاہتے تھے کہ وہ اس شخص سے کوئی مدد طلب کرے۔ شیخ باہر کھڑے تھے تو اس بدتمیز کا بیٹا اور مرحوم کا پوتا وہاں پر پہنچا، جس کی عمر تقریباً 18 سال کی تھی۔ انہوں نے دیکھا کہ شیخ روڈ پر کھڑے ہیں تو ان کے قریب آیا اور نرمی سے بات کرنے لگا کہ میں معافی چاہتا ہوں، اس حالت میں اپنی گاڑی لاتا ہوں اور آپ کو چھوڑ آتا ہوں۔ شیخ عباس کہتے ہیں کہ میرے منع کرنے کے باوجود وہ اپنی گاڑی لے آیا اور انہیں اپنی گاڑی کے اندر بیٹھا لیا۔ اب وہ جو انسانوں کی عادت ہوتی ہے، جو اچھا برا دیکھتے ہیں تو یہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ اس کے پیچھے وجوہات کیا تھی۔ شیخ نے پوچھا، سنو بیٹے، یہ شخص کون سا ایسا کام کیا کرتا تھا کہ اس کے ساتھ مرنے کے بعد یہ سلوک ہو رہا ہے؟ اس نے جواب دیا کہ وہ میرے دادا تھے۔ ہم سبھی جانتے ہیں کہ اس کے جسم سے چینٹیاں نکل رہی ہیں، جس کے باعث ہم ان کی بالکل قریب نہیں گئے، کیونکہ ہم نہیں جانتے تھے کہ کیا کیا جائے۔ اس کے بعد وہ نوجوان گویا ہوا، اور مرحوم دادا اپنی زندگی میں اپنی والدہ کے اوپر بہت ہاتھ اٹھایا کرتے تھے، کسی کی بھی عزت کی پرواہ نہیں کیا کرتے تھے، وہ اپنی ماں کے اوپر تشدد کیا کرتے تھے۔ میں یہ بات سن کر حیران رہ گیا، آخر کوئی زندہ آدمی ایسی کوئی ذلیل حرکت بھی کر سکتا ہے؟ اس لڑکے نے مزید بتایا کہ میرے دادا کی ماں کے چہرے پر زخم تک نظر آیا کرتے تھے، اور وہ نوجوان مزید بولا کہ میرے والد اس مرحوم شخص کے بیٹے ہیں، وہ خود اپنی دادی کو پولیس اسٹیشن لے گئے اور ان کے خلاف رپورٹ درج کروائی گئی، اور پولیس اہلکار دادی سے جب بھی یہ پوچھتے کہ آخر ہوا کیا ہے تو وہ ہمیشہ یہی کہا کرتی کہ میں سیڑھیوں وغیرہ سے گر گئی تھی۔ آج تک بھی انہوں نے اپنے شوہر کے خلاف ایک لفظ نہیں بولا تھا، اور یہ مار دھاڑ 1 ہفتے تک ہوا کرتی تھی۔ پولیس بھی جان گئی تھی کہ اس گھر میں یہ سب کچھ ہو رہا ہے، لیکن دادی ماں کچھ بھی بتانے سے انکار کر دیا کرتی تھی، اور بیٹے اس کے خلاف کچھ نہیں کر سکتے تھے، کیونکہ جو شخص یہ حرکتیں کر رہا تھا وہ ان کا باپ تھا۔ لیکن قدرت یہ سب کچھ دیکھ رہی تھی، چنانچہ اس شخص کا انجام ایسا ہوا کہ جب اس کی موت ہوئی تو نہ تو اس کا سگا بیٹا اور نہ پوتا اور نہ اس کے نوکر یا گھر کا کوئی بھی فرد اس کی مدد کرنے کے قابل نہیں تھا، اور اللہ تعالیٰ نے بھی اس کی میت پر چیٹیوں کا عذاب بھیجا۔ کوئی نہیں جانتا تھا کہ یہ چیٹیاں کہاں سے آئی ہیں، کیسے اس کے جسم کو کاٹ رہی ہیں۔ پیارے دوستو، ایک حدیث شریف میں آتا ہے کہ مردے کی ہڈیاں توڑ دینا ایسا ہی ہے جیسے کسی زندہ کی ہڈیاں توڑ دینا، یعنی مردہ بھی وہی محسوس کرتا ہے جو کسی زندہ آدمی کو تکلیف ہوتی ہے۔ اگر آپ یہ سوچیں کہ مر جانے والے کے منہ اور آنکھوں سے چیٹیاں باہر نکل رہی تھی، اندر جا رہی تھی اور اس کے پورے جسم پر کاٹ رہی تھی، تو اس پر کیا گزر رہی ہوگی۔ ایک زندہ آدمی تو چیخ کر اپنا درد بیان کر سکتا ہے، لیکن مردہ تو کچھ بھی نہیں کر سکتا، مگر ایک احساس، ایک درد وہاں موجود تھا۔ چنانچہ اس بات پر تو تمام علماء کا اتفاق ہے کہ اپنے والدین کے ساتھ کسی بھی قسم کے سلوک کا انجام نہ صرف آخرت بلکہ دنیا میں بھی دیکھ سکتے ہیں۔ اللہ رب العالمین سے دعا کرنی چاہیے کہ جب تک ہمارے والدین زندہ ہیں ہمیں ان کی خدمت کرنے کی توفیق دے، اور جب وہ اس دنیا سے رخصت ہوں تو ہمیں ان کے لیے صدقہ جاریہ بنا دے۔ آمین، اللہم آمین۔